का चलते फिर भी पहुंचे तो मैं और एक और मेरा साथ था। मैंने कहा आप कैसे पहुंचे? मुश्किल है, रास्ते के पास 2 बजे चला था, एक बजे दिए थे। मैंने कहा चले अब चलते हैं, जैसे पहुंचे अल्लाह पहुंचाने वाले। तो गाड़ी नहीं थी हमारे पास, वहां से हम बस पर बैठे, बस पर बैठ के लाहौर आए। लाहौर स्टेशन से उतरे तो एक गाड़ी वाले से बात की, उसने कहा कि यकीनन पहुंचा तो लगता है उनके बात पर, ये गारंटी नहीं क्या कि आपके बात पर ये कैसे पहुंचा। कहा मैं कॉल कर मैं स्टेशन पे चला गया, मेरा दूसरा साथी थे साथ, हम दोनों स्टेशन पे गए। वहाँ हमें ट्रेन मिली और उस ट्रेन ने एग्जैक्ट हमें यहाँ पहुँचा दिया, एक आधा घंटा पहले। मैंने कहा ये ट्रेन वाले का कमाल है, बाबे की मोहब्बत का कमाल है। बाबे ने अपने दरवाजे में मोहब्बत जैसे बेकार बनी कुछ नहीं कर रहा था, इसलिए अल्लाह ताला ने करम फरमाया नबी पाक के सदके कि भाई यहाँ पे पहुँच गए। और ये कमाल होता है जो जो चाहने वाले होते हैं वो अपने चाहने वाले का ख्याल रखते हैं, वो मोहब्बत वाले जो है वो अपने मोहब्बत वाले का ख्याल रखते हैं। और अल्लाह ताला ऐसे मांगते हैं हम सबको नसीब फरमाए, हमें ऐसे बुजुर्गों से फिर दूसरे का हासिल करने की भी तौफीक अता है। बाबा साहब की उनसे जमात है, इसलिए बार बार दुआ करते हैं अल्लाह पाक खूब कामयाबी और तरक्कियां अता फरमाए। नेवा रोशन सुबह भी रोशन अली साहब की इस ذکر بلجار کی اجازت افریقہ کے ایک بزرگ سے حاصل کی اور ذکر بلجار شروع کیا۔ نقش بندیوں میں ذکر بلجار بنا کوئی عمل کرنے کی ضرورت نہیں، وہ ایک ہی عمل کرتے ہیں۔ حضرت مجدد پاک کا مزار مقدس ہے اور وہاں پہ جو کنیا ہے نا ان کے اوپر بھی کپڑے چڑھائے جائے، ان کی بھی آرٹ سے اس ذکر میں خلل پیدا ہوا۔ سبحان اللہ، تو یہ سرکار پڑھوی نے اس ذکر کا سبق دیا اور ہمارے جتنے ساتھی ہیں کرما شریف بڑے خوبصورت انداز میں پڑھتے ہیں، یہ سارا فیضان ہوتا ہے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی غلامی کا بدلہ ہے۔ اللہ پاک والا کرتا ہے جو اس کے پیارے معاملوں کے ساتھ مسل کرتے ہیں، اللہ تعالیٰ اس کی مقام عطا فرماتا ہے۔ غیر سرکار کی محبت کی کمی یہ مقامات سے ملتی ہے، چاہے وہ کتنا ہی بڑا ہو، کتنا ہی وہ دولت مند ہو، دنیا کی ہر چیز اس کے پاس ہو، پر یہ اس کے اندر کمال نہیں آ سکتا۔ کمال اسی کے اندر آئے گا جو غلامان مصطفیٰ کے وقت میں ہے۔ اللہ تعالیٰ آپ سب کرم فرمائے، ذکر کریں گے